क्या आपकी कमर में शदीद दर्द होता है? क्या आपकी आंखों में अंधेरा आ जाता है? क्या आप काम करके जल्दी थक जाती हैं? क्या आपके प्राइवेट पार्ट से बदबूदार मादा खारिज होता है? क्या आप लिकोरिया का शिकार हैं? क्या आप सुस्त रहती हैं? इससे पहले लिकोरिया, बेउलादी और बेउलादी की वजह से तलाक हो तुम्हारी जिंदगी में, आप ऑनलाइन कंसल्टेशन कर सकते हैं, बिल्कुल फी सबीलिल्लाह। 3 सवालों का जवाब आपने देना है। अस्सलामु अलैकुम, आपको कितने अरसे से लिकोरिया है? लिकोरिया ज्यादा आता है या और भी ज्यादा आता है? लिकोरिया खतून को अंदर से खत्म कर देता है। मेरी हाथ जोड़ के गुजारिश है, मैं एक बेटी की मां से मुखातिब हूं, मैं बीवी के खामन से मुखातिब हूं, मैं एक बहन के भाई से मुखातिब हूं, और मेरी रिक्वेस्ट है कि खुदारा जिन खवातीन को लिकोरिया है, जो कि उनके अंदर से कैल्शियम, पोटाशियम और उनके लिए एक बड़े डिप्रेशन को क्रिएट करता है, मेरी दरख्वास्त है कि खुदारा उनका इलाज करवाएं। मेरी हाथ जोड़कर गुजारिश है, खुदारा अपनी बेटियों का, अपनी बहनों का घर उजड़ने से बचा लें, उनको बांझपन और बे औलादी की बीमारी से बचा लें, उन्हें तलाके होने से बचा लें। जब भी एक खातून को एक लंबे अरसे तक लिकोरिया रहता है, वो उसे बांझपन का शिकार कर देता है। मेरी हाथ जोड़कर गुजारिश है कि खुदारा इस बीमारी से छुटकारा हासिल करें। जब भी घर में बेटी अपनी मम्मा से या बहन अपनी माँ से शिकायत करती है कि मुझे लिकोरिया है, तो इसे बिल्कुल एक नॉर्मल बीमारी जैसे लिया जाता है। मेरा उनसे यह सवाल है कि जैसा कि कन पेड़े हैं, ये सभी को जिंदगी में एक दफा निकलते हैं, तो क्या आप उन्हें भी नॉर्मल लेते हैं? तो ये उन्हें ये कह के टाल मटोल कर दिया जाता है कि नहीं, लिकोरिया तो एक बस आम सी है, ये तो अब आपको रहेगी, अब आपने खुद इसकी केयर करनी है, कुछ नहीं करना, ये ठीक हो जाएगा। और एक लंबे टाइम का लिकोरिया एक बड़ी बीमारियों का सबब बनता है। लिकोरिया दरअसल है क्या? खवातीन के प्राइवेट पार्ट से अंडे की सफेदी की तरह मादे का इखराज होना या पानी का इखराज होना, इसे लिकोरिया कहा जाता है। अगर ये पर मंथ हाफ लीटर तक आए तो ये कोई बीमारी नहीं है, लेकिन अगर इसमें से स्मेल आना शुरू हो जाए, बार बार इसका दाग लगे कपड़े को, और बदबूदार हो और इचिंग वगैरह शुरू हो जाए, तो फिर ये एक बीमारी है और इसका इलाज बहुत ज़रूरी है। इसकी बहुत ज़्यादा वजूहात हैं। दरअसल ऐसा होता है कि खवातीन के नाखून बड़े बड़े होते हैं और वो उनको काटती नहीं है, और फिर जब हम खाना वगैरह खाते हैं तो कुछ बैक्टीरिया नाखूनों के अंदर शामिल हो जाते हैं, और जिसकी वजह से फिर सफाई सुथराई के दरमियान ये इन्फेक्शन का सबब बनते हैं, और फिर ये लिकोरिया का सबब बनते हैं, और लंबे अरसे का लिकोरिया फिर बेउलादी का सबब बनता है, और फिर बेउलादी तलाक का सबब बनती है, घर उजड़ते हैं, रिश्तेदारी टूटती हैं। और इसकी दूसरी वजह फंगल इन्फेक्शन है, इसकी वजह से भी लिकोरिया हो जाता है। तीसरी चीज आ जाती है खुराक कम लेना। कुछ कुड़ियां होंगी, उन्होंने ना बड़ा एक स्मार्ट बनने का शौक हुंदा कि बस नहीं, मैंने ये चीज नहीं खानी, मैंने वो चीज नहीं खानी, मैंने स्मार्ट रहना है मेरा। और पहले तू हड्डियां दा पिंजरा है, उतू तू रोटी छड्डती, कैल्शियम छड्डता, दुध छड्डता, रोटी ज्यादा खानी छड्डती। जिस्म दे अंदर कैल्शियम और जिंक और पोटाशियम की कमी हो जाती है, जिसकी वजह तू बंदा लिकोरिया का शिकार हो जाता है। और ये सब तो बड़ी वजह है ला इल्मी, कम इल्मी, जहालत। अक्सर घरां दे अंदर बेटियां नूं उन्हां दे पसंदीदा खाने खिलाए जाते हैं, और अगर बेटियां इसरार कर लैन तो फिर उन्होंने इस चीज तो इग्नोर भी किया जाता है। जबकि बेटियां नूं बहुत ज्यादा ग़ज़ा दी जरूरत होंदी है, जिहड़ी कैल्शियम और पोटाशियम दे नाल भरपूर होवे। ओहदे अंदर दुध आ जांदा, कम से कम एक दुध दा गिलास, 5-6 खजूरां और अंडा, या अंडे दी जिहड़ी सफेदी है सिर्फ वो, एक कम से कम हर खतून नूं, हर लड़की नूं रोजाना इस्तेमाल करनी चाहिए है। लिकोरिया एक ऐसी मर्ज है जिसका सामना कमोबेश दुनिया की हर खतून करती है।
آفٹر میرڈ پہ آ جاتے ہیں. آفٹر میرڈ جب ایک بیوی اپنے شوہر سے کہتی ہے کہ مجھے یہ مسئلہ ہے تو پھر اس کو نظر انداز کر دیا جاتا ہے. میں نے وہ پیشنٹس دیکھے ہیں جو 5 سال سے 7 سال سے 6 سال سے وہ لیکوریا کا شکار ہیں. بڑے ذمہ دار بھی ہیں، بھینسیں بھی ہیں، گائیں بھی ہیں، بکریاں بھی ہیں، لیکن گھر کی لڑکی کی اس لیول پہ یا تو ان کا ڈاکٹر ان کو اچھا نہیں ملتا، یا پھر ان کو اتنی ایک پاکٹ منی نہیں دی جاتی کہ وہ اپنا علاج کروا لیں. ہاں اگر گھر میں اگر بھینس بیمار ہو جائے، گائے بیمار ہو جائے تو اس کا جو ایک جٹ بندہ ہے وہ بھرپور علاج کرواتا ہے، لیکن کچھ مسائل ہیں جنہیں نظر انداز کر دیا جاتا ہے. اچھا، اکثر ایسا ہوتا ہے کہ گھر کے اندر جو خواتین ہیں، لڑکیاں ہیں، وہ سستی اور کاہلی کا شکار ہوتی ہیں. انہیں کہا جاتا ہے کہ بھائی آپ نے یہ کام کرنا ہے، تو وہ آگے سے بڑی سستی سی اور کاہلی کا جو ہے وہ دراصل وہ لیکوریا کو فیس کر رہی ہوتی ہے. اس کے چلنے کا طریقہ تھوڑا سا ڈسٹرب ہوتا ہے اور وہ کام کاج میں بڑا ایک ڈپریشن کریٹ کرتی ہے اور وہ بڑے ڈپریشن میں رہتی ہے. اور لیکوریا کا ڈپریشن بھی لیکوریا کا سبب بنتا ہے، اور یہ پھر جس سے زیادہ لیکوریا آنا شروع ہو جاتا ہے اور جس سے کافی زیادہ جو ہے اپنا مسئلے مسائل بنتے ہیں. پوری جسم میں دردیں شروع ہو جاتی ہیں، خاص کر یہ لک کا درد، کمر کا درد، یہ ہونا شروع ہو جاتا ہے. تو میری آپ سب سے درخواست ہے کہ جتنے بھی اس طرح کے مسائل ہیں ان کو ٹیبو نہ بنایا جائے، بلکہ میڈیکلی طور پہ ان کو ڈسکس کرنا چاہیے، تاکہ ہمارے گھر میں بیٹھی بہن، بیٹی، بیوی وہ اس طرح کی خطرناک بیماری سے محفوظ رہے اور اس کا علاج کیا جائے. بہت شکریہ. میری اب سب سے یہ درخواست ہے کہ بیٹیاں پرائے گھر کی ہوتی ہیں، بہنیں بھی پرائے گھر کی ہوتی ہیں، اور جب تک وہ ہمارے گھر میں بیٹھی ہوتی ہیں تب تک ان کا خیال کرنا، ان کو پاکٹ منی دینا، ان کے ساتھ کم از کم جو والدہ ہے ان کا اپنی بیٹی کے ساتھ، یا بہن کا اپنی والدہ کے ساتھ، یا دو بہنوں کا اپنے ایک دوسرے کے ساتھ جو فریکنس لیول ہے وہ اتنا ضرور ہونا چاہیے، تاکہ وہ جو بیماریاں ہیں ان کو وہ ایک دوسرے کے ساتھ ڈسکس کر سکیں، تاکہ بر وقت ان کا علاج کیا جائے اور وہ بانجھ پن جیسی اور بڑی ایک تکلیف اور معاشرے کا سامنا اور باقی چیزوں کو فیس کرنا اور کاہلی، سستی، ڈپریشن میں رہنا، تاکہ وہ ان جیسی چیزوں سے وہ بچ سکیں. اور جو دوسری ہمارے ہاں بیویاں آ جاتی ہیں تو بحکم شریعت ان کا ٹوٹل جو خرچہ پانی ہوتا ہے نا وہ اس کے شوہر نے اٹھانا ہوتا ہے، تو شوہر کی ذمہ داری ہوتی ہے. اور یہ کانچ کی طرح ہوتی ہیں یہ بیویاں، اور ان کی کیئر کرنا، ان کو محبت کرنا، ان سے لاڈ کرنا، یہ ایک شوہر کی ذمہ داری ہوتی ہے. بس عورت کا بھی یہ ظرف ہونا چاہیے تاکہ وہ شوہر سے یہ ساری چیزیں اس کو ملیں. اگر آپ بغیر میڈیسن کے اس کا علاج کرنا چاہتے ہیں تو وہ بھی موجود ہے. کیلا کے اندر بہت زیادہ کیلشیم ہوتا ہے، آپ کیلشیم کا روزانہ استعمال کریں. سنگاڑے سردیوں کے موسم میں مل جاتے ہیں، سنگاڑوں کا بھرپور استعمال کریں، تو اس سے انشاءاللہ عز و جل کافی بہتری آ جائے گی اور کافی حد تک جو لیکوریا ہے وہ ختم ہو جائے گا. اگر پھر بھی مسئلہ آپ کی سمجھ میں نہیں آ رہا تو آپ ہربل پریکٹیشنر، وقار یونس، ماہر امراض، پوشیدہ امراض جو ہیں ان کے ساتھ آپ رابطہ کر سکتے ہیں، ڈسکس کر سکتے ہیں. 3 چیزیں آپ نے صرف واٹس اپ کرنی ہے. ایک یہ چیز واٹس اپ کرنی ہے، السلام علیکم. دوسری یہ چیز آپ نے واٹس اپ کرنی ہے کہ آپ کتنے عرصے سے لیکوریا کا شکار ہیں. تیسری یہ چیز آپ نے ڈسکس کرنی ہے کہ آپ کو لیکوریا کم آتا ہے یا زیادہ آتا ہے.